अस्सलामुअलैकुम। शहरनामे के साथ मैं हूं सबा शहजाद। नजर डालेंगे सबसे पहले शह सुर्खियों पर। पंजाब हुकूमत की जानिब से जारी करदा SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए मकामी इंतजामिया मुतहर्रिक खिलाफ वर्जी करने वाले 16 अफराद गिरफ्तार। 6 दुकानों को सील कर दिया गया। मुतादिद अफराद को हजारों रुपए जुर्माने। सादिकाबाद पर लड़ने वाले डॉक्टर्स ने मसीहाई का हक अदा कर दिया। अस्पतालों के बाद डॉक्टर सरकारी दफातर, थानों, हवालात और बाजारों में पहुंच गए। दुकानदारों, रेहड़ी वालों और खरीदारों में हैंड सैनिटाइजर तकसीम किए और एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की तलकीन की। सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ननकाना साहब कमर कहती हैं ट्रांसपोर्ट और लारी अड्डों पर कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर हर सूरत अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। हुकूमती हिदायत की खिलाफ वर्जी पर अब तक 4 लाख रुपए से जायद जुर्माना किया जा चुका है। गुजरात पुलिस का बरवक्त एक्शन। लाला मूसा से अगवा होने वाली 2 कमसिन बच्चियों को बाजियाब करा लिया गया। मुलजिम के खिलाफ अगवा का मुकदमा दर्ज, तफ्तीश जारी। थाना सदर हारूनाबाद पुलिस की मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई। मुलजिम गिरफ्तार, चर्स बरामद, मुकदमा दर्ज। डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर कुद्दूस बेग कहते हैं कि समाज दुश्मन अनासिर और मुनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी रहेगा। ननकाना साहब रीजनल पुलिस ऑफिसर शेखोपुरा रेंज शाहिद जावेद का डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहब का दौरा। RPO शेखोपुरा रेंज ने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अफसरान और जवानों की हौसला अफजाई की और नकद इनामात तकसीम किए। बोरेवाला जहां थाना शेख फाजिल पुलिस ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई की। कार से 8 किलो और 800 ग्राम चर्स और आपको बताएं कि 65,000 नकदी बरामद। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज कर दिया। रायवंड, भट्टी चौक, गोल चक्कर, मांगा रोड, सुंदर रोड, लाहौर रोड पर रक्षा माफिया का राज। ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन चुका है। रायवंड के शहरियों की आला अहकाम से नोटिस लेने की अपील। और ननकाना साहब मौसम गर्मा में आग बरसाते सूरज की तपिश में बाहर निकले तो गर्मी के साथ प्यास भी बेचैन कर देती है। ऐसे में ठंडी ठार दिल बहार डेरा गाजी खान की मशहूर देसी सरदाई की दुकानों पर शहरी गर्मी भगाते और प्यास बुझाते दिखाई देते हैं। शह सुर्खियां आपने जानी। शहरनामे का करेंगे बाकायदा आगाज, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएं कि कबीरवाला दावत इस्लामी की ज़ेर एहतमाम थैलेसीमिया के मरीजों के लिए ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें सैकड़ों शहरियों ने अपने खून के एहतियात दिए। मजीद जानते हैं नदीम गुल की इस रिपोर्ट में। लॉकडाउन की वजह से खून की अदम दस्तयाबी के बाइस थैलेसीमिया के बच्चों के लिए अमीर अहले सुन्नत दावत इस्लामी अल्लामा मोहम्मद इलियास कादरी की हिदायत पर कबीरवाला में रीजनल ब्लड के इश्तराक से ब्लड कैंप का इनेकाद किया गया। थैलेसीमिया में मुब्तला इन बच्चों की जिंदगियां बचाने के लिए बड़ी तादाद में शहरियों ने खून के एहतियात दिए। अवाम ने दावत इस्लामी के इस एहसन इक़दाम को खूब सराहा। अमीर अहले सुन्नत के फरमान पर लब्बैक कहते हुए थैलेसीमिया के मरीजों के लिए जिस तरह पाकिस्तान में छोटे बड़े शहरों में जो ना वो ब्लड कैंप लगे, तो आज कबीरवाला के अंदर भी खजाने मदीना जो दावत इस्लामी का मरकज है वहाँ पर ब्लड कैंप लगा हुआ है। यहाँ पर ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद किया गया है, जिन्होंने अमीर अहले सुन्नत हज़रत मौलाना इलियास कादरी साहब की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए यहाँ पर खून के एहतियात का कैंप लगाया हुआ है। और थैलेसीमिया एक मूजी मर्ज है। इस मर्ज में हजारों की तादाद में बच्चे मुब्तला हैं। इस मुश्किल सूरत में ज्यादा से ज्यादा खून की एहतियात दें ताकि इन बच्चों की जिंदगियां महफूज रह सकें।
اب خبر شامل کریں گے لاہور کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ لاہور میں گرمی کی شدت میں اضافہ اور ساتھ ہی ساتھ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا دو بھر کر دیا ہے. شہریوں نے نہروں کا رخ کر لیا. تفصیلات جانتے ہیں ندیم خان سے. ندیم خان، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، جیسا کہ لاہور میں دوسرے شہروں کی طرح گرمی کی شدت میں روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور لاہور کا جو درجہ حرارت ہے وہ تقریباً 35 سے 36 درجہ حرارت سینٹی گریڈ تک ہوتا ہے اور یہاں پر لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے. لوڈ شیڈنگ کے ساتھ جو زندہ دلانے لاہوری ہیں انہوں نے نہروں کی جانب رخ کر لیا. بچے جو ہے وہ نہر میں نہا کر اپنی گرمی کی شدت میں کمی کرتے ہیں اور گرمی کا جو زور ہے وہ نہروں میں نہا کر اس کو کم کرتے ہیں. آپ کو کیمرہ مین کمر دکھائے گا. یہاں پر نہر پہ دیکھیں بچے کتنے نہا رہے ہیں اور اپنی جو گرمی کی شدت ہے اس میں کمی کر رہے ہیں کیونکہ لاہور میں اس وقت گرمی کی شدت بھی زیادہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے. ہمارے ساتھ ایک بچہ بھی موجود ہے، ہم اس بچے سے بھی بات کریں گے. جی آپ نہر پہ نہانے آئے ہوئے ہیں، کیا وجہ؟ گھر میں سر لائٹ نہیں ہے، اتنی گرمی ہے جس کی وجہ سے نہر پہ آنا مجبوری ہے. اب گرمی دور کرنے کے لیے ادھر آنا پڑ رہا ہے ہمیں. تو لوڈ شیڈنگ بھی ہو رہی ہے؟ بہت زیادہ ہو رہی ہے. 1-2 گھنٹے لازمی جاتی ہے اور جس کی وجہ سے گھر میں بیٹھا نہیں جاتا. جی بالکل، آپ نے دیکھا کہ اس کا بچے کا کہنا یہ ہے کہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، گرمی کی شدت بھی زیادہ ہے. ہر گھنٹے 2 گھنٹے بعد لائٹ جو ہے وہ جا رہی ہے اور اس کی وجہ سے گرمی کی شدت کو کم کرنے کے لیے انہوں نے نہروں کا رخ کیا ہوا ہے. جی لوڈ شیڈنگ میں اضافہ ہو چکا ہے. بہت شکریہ ندیم خان، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا. اب خبر شامل کریں گے بورے والا کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ بورے والا سے جہاں تھانہ شیخ فاضل پولیس نے خفیہ اطلاع کارروائی کی، وہیں کار سے 8 کلو اور 800 گرام چرس اور 65,000 نقدی برآمد کر لیے گئے. 2 ملزمان گرفتار کیے گئے جبکہ مقدمہ درج کر دیا گیا ہے. بورے والا ڈی پی او احسان اللہ چوہان کے اسپیشل احکامات پر ایس ایچ او تھانہ شیخ فاضل پولیس زبیر انور لودھی نے ناکا پوائنٹ پر آپ کو بتائیں کہ خفیہ اطلاع پر کارروائی کی اور منشیات فروش ملزمان فراہان سہیل میر وائس پٹھان سے 8 کلو اور آپ کو بتائیں کہ 800 گرام چرس اور 65,000 نقدی برآمد کے دوران 2 ملزمان گرفتار کر لیا اور مقدمہ درج کر دیا. منشیات فروشوں کی گرفتاری پر ڈیپو احسان اللہ چوہان اور اے ایس پی ڈاکٹر عزیز احمد نے ایس ایچ او زبیر انور لودھی اور ان کی ٹیم کو شاباشی دی اور تعریفی سرٹیفکیٹ کا اعلان کیا. ڈی پی او احسان اللہ چوہان کا کہنا تھا کہ ضلع بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. اس سے ملزمان کسی صورت میں رعایت کے مستحق نہیں کیونکہ یہ ہماری نوجوان اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کا مسئلہ ہے. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں کہ رائیون بھٹی چوک، گول چکر، مانگا روڈ، سندر روڈ، لاہور روڈ پر رکشا مافیا کا راج، وہیں ٹریفک جیم رہنا معمول بن چکا ہے. رائیون کے شہریوں کی اعلی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل بھی سامنے آئی ہے. مزید جانتے ہیں رائیون سے ملک قیصر امین کی اس رپورٹ میں. رائیون بٹی چوک گول چکر پر رکشہ مافیا عوام کے لیے سر درد بن چکا ہے. سندر روڈ، مانگا روڈ، لاہور روڈ میں مسلسل ٹریفک بلاک رہنا معمول کی بات ہے. گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگنے کی وجہ سے اکثر اوقات ایمبولینس بھی پھنس جاتی ہے اور یہاں ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے کئی جانیں بھی جا چکی ہیں اور رکشہ ڈرائیورز کی جانب سے اسکول کالج جانے والی بچیوں اور بازار جانے والی خواتین کے لیے نازیبا الفاظ بھی استعمال کیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے شہری حلقوں میں تشویش پائی جاتی ہے. جبکہ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ اور ٹریفک اہلکار ناجائز رکشہ سٹینڈ کو ختم کروانے میں بے بس نظر آتے ہیں. شہریوں کی جانب سے سٹیزن پورٹل پر شکایت کے اندراج اور سی ٹی او لاہور کو بار بار شکایت کے باوجود اس مسئلہ کا حل نہیں کیا جا رہا اور عوامی حلقوں کی جانب سے غیر قانونی رکشہ سٹینڈ کو ختم کرنے کا بھرپور مطالبہ کیا گیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک قیصر امین، میٹرو 1 نیوز، رائیونٹ.
اب خبر شامل کریں گے گجرات کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ گجرات پولیس کا بروقت ایکشن. وہیں لالا موسیٰ سے اغوا ہونے والی 2 کمسن بچیوں کو بازیاب کرا لیا گیا. ملزم کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کر لیا گیا جبکہ تفتیش کا آغاز بھی ہو چکا ہے. محمد طارق سکنا چنو بھوچا نے تھانہ سٹی لالا موسیٰ پولیس کو اطلاع دی کہ اس کی 2 کمسن بچیوں، ایک سونیا اور اس کی عمر 2 سال جبکہ نور فجر جس کی عمر 5 سال جبکہ ملزم ناصر اور فوجی اس کے گھر آنا جانا تھا اور ساتھ ہی ساتھ اغوا کر لیا گیا، جس پر پولیس نے فوری طور پر نامزد ملزم کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کر کے ابتدائی تفتیش کا آغاز کر دیا ہے. ڈی سی قصور کی جانب سے چینی 70 روپے کلو فروخت کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. قصور میں چینی 80 سے 90 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے. اسی پر مزید اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ میٹرو 1 نیوز میاں کاشف سے. میاں کاشف، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، عدالت کی جانب سے جو ہے وہ چینی کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی ہے، جس پر جو ہے وہ عدالت کی جانب سے حکم بھی دیا گیا ہے کہ چینی جو ہے وہ 70 روپے کلو فروخت کی جائے. اور قصور میں بھی ڈپٹی کمشنر قصور کی جانب سے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے کہ قصور میں جو ہے وہ دکاندار جو ہیں وہ چینی 70 روپے کلو فروخت کریں، لیکن قصور کے جتنا بھی ملحقہ دیہات ہیں وہاں پر چینی جو ہے 80 سے 90 روپے کلو کے درمیان جو ہے وہ سیل ہو رہی ہے. یہاں پر میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر قصور میڈم انم زید صاحب موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں ان کے اس حوالے سے کیا کہنا ہے. میم، کیا کہیں گے آپ چینی کے جو ہے ڈی سی صاحب کی جانب سے جو ہے احکامات جاری کیے گئے کہ چینی 70 روپے کلو فروخت ہو، لیکن 80 سے 90 روپے کے درمیان چینی فروخت ہو رہی ہے، کیا کہیں گے؟ ڈی سی صاحب کے اس بارے میں احکامات جو ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں. جیسے کہ آپ نے بتایا سرکاری ریٹ پہ 70 روپے پہ دی جا رہی ہے. جہاں پہ ہمیں وائلیشنز ملتی ہیں وہاں پہ ہم نے فائن اور ایف آئی آر بھی کیے ہیں اور دکانیں سیل بھی کی جا رہی ہیں. ہماری ایک دن میں 2 ٹیمز ہیں جو کہ نکلتی ہیں، ریونیو اور ایم سی کی ہم نے مل کے ٹیم بنائی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ہمارے ڈی او انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ اور ایسیز خود انسپیکشن کرتے ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ ایجنسیز ہیں جو رپورٹ کرتی ہیں. تو جہاں پہ کہیں وائلیشن ہو وہاں پہ ہماری ایف آئی آر اور فائن ہوتے ہیں اور ہم نے آج کل 5 دکانیں بھی سیل کی ہیں. میم، جو دیہات ہیں وہاں پر جو ہے ابھی تک جو ہے اس طرح کی کوئی بھی کاروائی جو ہے وہ دیکھنے کو نہیں مل رہی ہے، تو دیہاتوں میں بھی جو ہے وہ کاروائی کرنی چاہیے ٹیموں کو. تو اس حوالے سے جو ہے کیا اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے راجا جنگ ہے جو ہمارے زیادہ ایریا ہے، عثمان والا ہے جو کہ تحصیل سٹی قصور سے ذرا فاصلے پہ ہے، وہاں پہ آبادی بھی کچھ اس طرح کی ہے. وہاں پہ ہمارے ریونیو آفیسر بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، ہمارے پٹواری ہیں. ابھی ہماری میٹنگ بھی اسی بارے میں ہوئی ہے، تو وہ وہاں پہ جا کے شوگر کی وائلیشن بتاتے ہیں. وہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ دکانیں بھی چھوٹی ہیں، دیہی علاقے ہیں، لوگوں نے زیادہ تر اپنے گھروں میں آس پاس دکانیں کی ہوئی ہیں. وہاں پہ اتنی زیادہ وائلیشن ہوتی بھی نہیں ہے. اگر 70 روپے کی ہے تو میکسیمم 75 روپیز کی 76 روپیز کی بکری ہوتی ہے. تو اس وجہ سے وہاں پہ اتنی زیادہ وائلیشن رپورٹ نہیں ہوتی ہے. وہاں پہ فائن بھی قدرے کم اس وجہ سے آپ کو نظر آتا ہے. جی، جیسے کہ آپ نے اسسٹنٹ کمشنر قصور میڈم انم زید صاحبہ کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر کہیں سے بھی جو کمپلین ملتی ہے جس پر جو ہے وہ چینی 80 سے 90 روپے کلو تک جو فروخت کی جا رہی ہے، وہاں پر ان کی جو ٹیمیں بنائی گئی ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ کاروائی بھی کی جاتی ہے اور ان دکانداروں کو جو ہے وہ جرمانے بھی کیے جاتے ہیں اور ان کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آرز بھی کی جا رہی ہیں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ میاں کاشف، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور بات کر لیں گے ننکانہ صاحب کے حوالے سے. آپ کو بتائیں کہ ننکانہ صاحب ریجنل پولیس آفیسر شیخو پورہ رینج شاہد جاوید کا ڈسٹرکٹ ننکانہ صاحب کا دورہ سامنے آیا ہے. ساتھ ہی ساتھ آر پی او شیخو پورہ رینج نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران اور جوانوں کی حوصلہ افزائی کی اور نقد انعامات تقسیم کیے. مزید جانتے ہیں ننکانہ صاحب سے چودھری محمد کامران کی اس رپورٹ میں. ریجنل پولیس آفیسر شیخو پورہ رینج شاہ جاوید نے ننکانہ صاحب کا دورہ کیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ننکانہ اسماعیل رحمان کھاڑک نے آر پی او شیخو پورہ رینج شاہ جاوید کا ڈی پی او آفس پہنچنے پر ویلکم کیا. ریجنل پولیس آفیسر شیخو پورہ رینج شاہ جاوید نے ڈی پی او ننکانہ اسماعیل رحمان کھاڑک اور سرکل افسران کے ساتھ میٹنگ کی اور ننکانہ صاحب میں کرائم سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا. ڈی پی او ننکانہ نے آر پی او شیخو پورہ رینج کو ضلع بھر میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف کی جانے والی کارروائیوں کو متعلق تفصیل سے آگاہ کیا اور سائلین کو تھانہ جات میں دی جانے والی سہولیات سے متعلق بھی آگاہ کیا. اس موقع پر آر پی او شیخو پورہ رینج شاہ جاوید نے سرکل افسران ایس ایچ او اور جوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے ننکانہ صاحب دورے کا مقصد ضلعی پولیس کی کارکردگی کو مزید بہتر اور یقینی بنانا ہے. تمام افسران و جوان تھانوں میں آنے والے سائلین کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں اور اپنی ڈیوٹی آسان طریقے سے سر انجام دیں.
आरपीओ शेखपुरा रेंज शाह जुबैद ने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अफसरान जवानों की हौसला अफजाई करते हुए इनमें नकद इनामात भी तकसीम किए। आरपीओ शेखपुरा रेंज ने मॉडल पुलिस स्टेशन थाना सदर ननकाना का विजिट किया और अवाम नास को दी जाने वाली सहूलियत का जायजा लिया। आखिर में आरपीओ शेखपुरा रीजन शाह जुबैद ने डीपीओ ननकाना के हमरा गुरुद्वारा जन्मस्थान ननकाना साहब का दौरा किया। वहां पर सिक्योरिटी समेत दीगर इंतजामात को चेक किया। इस मौका पर सिख कम्युनिटी की जानिब से आने वाले मेहमान को सरोपे और तोहफे पेश किए गए। कैमरामैन अरुण शाह के साथ चौधरी मोहम्मद कामरान, मेट्रो 1 न्यूज, ननकाना साहब। अब खबर यह है कि ननकाना साहब मौसम गर्मा में आग बरसाते सूरज की तपिश में बाहर निकलें तो गर्मी के साथ प्यास भी बेचैन कर देती है। ऐसे में ठंडी ठार दिलबहार डेरा गाजी खान की मशहूर देसी सरदाई की दुकानों पर शहरी गर्मी भगाते और प्यास बुझाते दिखाई देते हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं ननकाना साहब से चौधरी मोहम्मद कामरान की इस रिपोर्ट में। शदीद गर्मी में जब सूरज सवा नेज़े पर हो और धूप की तपश भी नाकाबिले बर्दाश्त हो तो अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं। ऐसे में हर नजर मुतलाशी होती है किसी ठंडे मशरूब की जो जिस्म को तवानाई और तरोताजगी बख्श दे। गर्मियों का मौसम शुरू होते ही ननकाना शहर और गिरदोनवा के मुख्तलिफ मकामात पर सड़क किनारे रंग बिरंगे झंडों और कपड़ों से सजे सरदाई के स्टॉल लगना शुरू हो जाते हैं जो अप्रैल से अगस्त तक जारी रहते हैं। लेकिन मई से जुलाई तक के मौसम में इस कारोबार को रूज हासिल होता है। खालस देसी सरदाई में बादाम, खसखस, चारों मगज, इलायची, काली मिर्च, चीनी और जामे शरीर शामिल होते हैं जिसके पीने से दिमाग और जिस्म में ठंडक का एहसास पैदा होता है। लगाते हैं ना जनाब, उसमें खाली रंग ही होता है। इसमें खसखस, बादाम, इलायची, जीरा, सौंफ, काली मिर्ची आती है। सब चीज ठंडी इसमें आती है। ये गर्मी का तोहफा है जनाब। सरदाई मौसम गर्मा का बेहतरीन तौर समझी जाती है। खालस देसी इजाज़ से तैयार होने वाली सरदाई गर्मियों में प्यास बुझाने और दिल को राहत पहुँचाने में मदद देती है। अभी गर्मी जड़ी है ना, वो फिर घट लगती पी लग गया था तो दिल नू काबर पैंदी तो पी गई था तो जेले फिर पी लगी और ठंड लगती, दिल को सुकून मिलता है, मैदे में ठंडक पहुंचती है और इससे हम इसलिए पीते हैं। ये दिल को सुकून मिलता पीने से। गर्मी आती है ना इसलिए मैं इधर से भाई से ही लेकर जाता हूँ और बहुत जगह पर गया हूँ, मज़ा नहीं आया, लेकिन इधर बहुत ज़्यादा मज़ा आता है पीने से। ठंडी सरदाई गर्मी के सताए हुए अफराद के लिए किसी नेमत से कम नहीं। शदीद गर्मी में सरदाई पीने से न सिर्फ गर्मी का एहसास कम होता है बल्कि इसके साथ साथ जिस्मानी और ज़हनी ताजगी भी लौट आती है। कैमरामैन अरुण शाह के साथ चौधरी मोहम्मद कामरान, मेट्रो 1 न्यूज। अब खबर शामिल करेंगे सादिकाबाद के हवाले से। आपको बताएं कि सादिकाबाद में कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले डॉक्टर्स ने मसीहाई का हक अदा कर दिया है। अस्पतालों के बाद डॉक्टर सरकारी दफातर, थानों, हवालात और बाजारों में पहुंच गए। दुकानदारों, रेढ़ी बानों और खरीदारों में हैंड सैनिटाइजर तकसीम किए और साथ ही साथ एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की तलकीन भी की। आपको बताएं कि सादिकाबाद में कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले डॉक्टरों ने मसीहाई का हक अदा कर दिया। अस्पतालों के बाद डॉक्टर सरकारी दफातर, थानों, हवालात और बाजारों में पहुंच गए। कैदियों के आपको बताएं कि थाने के स्टाफ दुकानदारों, रेहड़ी बानों और खरीदारों में हैंड सैनिटाइजर तकसीम किए और एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की तलकीन भी की। डॉक्टर वकारुल हसन का कहना था कि SOPs को नजरअंदाज करने की वजह से कोरोना शहर में तेजी से फैल रहा है। हम अस्पतालों में तो इलाज कर रही हैं मगर अब मजबूरन हमें बाजारों का रुख करना पड़ गया है जहां पर रश की वजह से कोरोना फैल रहा है। डॉक्टर जहीर अहमद साहिल का कहना था कि दुकानदार कस्टमर से फासला रखें, मास्क के बगैर सर्विस ना दें, हैंड सैनिटाइजर करें। और डॉक्टर्स की टीम ने हवालात का भी दौरा किया जहां पर कैदियों और स्टाफ में कोरोना से बचाव और इसके बारे में आगाही दी और पम्फलेट भी तकसीम किए। डॉक्टर्स का ये भी कहना था कि आलमी वबा कोरोना से बचाव एहतियात से ही मुमकिन है। अपने आप को महदूद रखें, मेल जोल से इज्तनाब करें और हाथों को बार बार वॉश करें। खुद भी महफूज रहें, अपने घर वालों को भी महफूज रखें। थाना सदर हारूनाबाद पुलिस की मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई, वहीं मुलजिमान को गिरफ्तार भी किया गया जिनसे चर्स बरामद कर ली गई, मुकदमा दर्ज कर लिया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कुद्दूस बेग कहते हैं कि समाज के दुश्मन अनासिर और मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी रहेगा। आपको बताएं कि डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कुद्दूस बेग की हिदायत पर मनशियात जैसे जहर की रोकथाम के लिए पुलिस का क्रैकडाउन कामयाबी के साथ जारी है। SHO थाना सदर हारून
हारूनाबाद SHO बशीर अहमद की सरबराही में सब इंस्पेक्टर नाजिम अली जोया टीम तश्कील दी। साथ ही साथ मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया और कब्जे से चर्स भी बरामद कर ली गई। सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ननकाना साहब कमर कहती हैं कि ट्रांसपोर्ट और लारी अड्डों पर कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर हर सूरत अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। हुकूमती हिदायत की खिलाफ वर्जी पर अब तक 4 लाख रुपए से जायद जुर्माना किया जा चुका है। हुकूमती हिदायत पर अमल न करने वाले ट्रांसपोर्टर्स को 4 लाख रुपए से जायद का जुर्माना किया जा चुका है। शहरियों से अपील है कि सिर्फ इंतहाई जरूरत की सूरत में ही घरों से निकलें और सफर की सूरत में कोरोना वायरस से बचाव की तमाम हुकूमती हिदायत पर अमल करें। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार और डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद की खुसूसी हिदायत पर ट्रांसपोर्ट और लारी अड्डों पर कोरोना वायरस से बचाव की एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद चेक करने के लिए रोजाना की बुनियाद पर चेकिंग की जा रही है। हुकूमती हिदायत की खिलाफ वर्जी पर अब तक 4 लाख रुपए से जायद जुर्माना किया जा चुका है। वो कम से कम घरों से बाहर निकलें और जब निकलें तो अपने मास्क को ज़रूर पहने। इसके अलावा अपने हाथों पे भी ग्लव्स को पहने और बाहर जो है वो लोगों से मेल जोल कम से कम रखें। मेरी आवाम से भी यही दरख्वास्त है कि बसों में सफ़र जो है वो कम से कम करें। जो कोई ज़रूरी किसी ने सफ़र करना है तो वो तब ही जाएं और बस में सफ़र करने से पहले अपने मास्क को ज़रूर पहन कर जाएं। एक जो है सोशल डिस्टेंसिंग उसको यकीनी बनाएं और सैनिटाइज़र जो है वो ज़रूर। अब खबर शामिल करेंगे सियालकोट के हवाले से। आपको बताएं कि प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन सियालकोट का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से तमाम प्राइवेट स्कूलों को आसान शराइत पर कर्जा देने का मुतालबा किया गया है। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ सियालकोट उस्मान बट की इस रिपोर्ट में। दिलावर बेग डायरेक्टर गुजरांवाला डिवीजन ने मेट्रो 1 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कोरोना वबा और लॉकडाउन की वजह से प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन को मुश्किलात का सामना है। अक्सर वालिदैन स्कूल की फीस जमा नहीं करवा रहे, जिसकी वजह से हमें स्टाफ की तनख्वाहें और बिल्डिंग मालकान को किराया देने में दुश्वारी पेश आ रही है। हुकूमत को चाहिए कि दूसरी इंडस्ट्रीज की तरह प्राइवेट स्कूलों को भी आसान शराइत पर लोन दें ताकि प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की मुश्किलात में कमी हो। उनको भी रेंट चाहिए, स्टाफ को सैलरीज चाहिए। कई आयाज हैं, कई बेवा औरतें हैं जो स्कूलों में जॉब्स कर रही हैं, उनका अर्निंग सोर्स ये स्कूल ही है। जब स्कूल बंद होंगे तो उनके घर कैसे चलेंगे? तो बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। खान साहब से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि एटलीस्ट इसका सोल्यूशन जो मुझे नज़र आता है वो यही है कि हमें बिल्कुल भी इमदाद ना दें, बल्कि जिस तरह इंडस्ट्री में लोन आया इसी तरह आसान किस्तों पे कोई लोन इशू। लॉकडाउन की वजह से तमाम तलीमी अदारे बंद कर दिए गए हैं, जिससे तलबा को तलीमी सरगर्मियों में मुश्किलात का सामना है। हुकूमत को चाहिए कि SOPs के मुताबिक तलीमी इदारों को भी खोलने की इजाजत दी जाए ताकि तलबा अपनी तलीमी सरगर्मियाँ जारी रखते हुए अपना तलीमी साल बचा सकें। जब से ये लॉकडाउन हुआ तमाम तलीमी इदारे बंद हैं, बच्चों को घरों में रहते हुए तलीमी सरगर्मियाँ जारी रखते हुए बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मेरी हुकूमत से गुजारिश है कि वो SOPs बनाएं और तमाम इदारों को उसके मातहत करते हुए उस पर अमल करवाएं और स्कूलों को किसी न किसी तरीके खोलें ताकि तलबा कराम उसातिज़ा और स्कूल के स्टाफ के साथ अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हुए अपनी तलीमी सरगर्मियाँ जारी रख सकें। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन सियालकोट का कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि दूसरी इंडस्ट्रीज की तरह तलीमी इदारों पर भी तवज्जो दें ताकि तलबा का मुस्तकबिल रोशन हो सके। कैमरा टीम के साथ उस्मान बट, मेट्रो 1 न्यूज, सियालकोट। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया। इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ ही देर में हेडलाइंस के साथ हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए।